अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय अमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको साबिर हुसैन राजपूत की एक और सनसनीखेज कहानी पुराने कब्रिस्तान का पुराना किस्सा सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। आज ये कहानी भी मैं सुना सकता हूँ क्योंकि इस कहानी के सब किरदार एक एक करके दुनिया से उठ गए हैं। उस दौर में लोग वाकई बहुत बहादुर हुआ करते थे। उस दौर में चोर और रेज़न भी शेर और दिलेर थे। पुलिस की मदद के बगैर वारदात किया करते थे। थानेदार गांव के करीब से गुजरे तो लोग उस वक्त बैठते थे जब वो गुजर जाता था। इस उठने और कुछ देर बैठने में थानेदार का डर नहीं, एहतराम होता था। और जब थानेदार को इत्तला मिलती थी कि एक वारदात हो गई है तो वो बगलें झाँकने की बजाय कुर्सी से उठ खड़ा होता और अपने ऊपर नींदें भी हराम कर लिया करता था। मेरे भाई अहमद यार खान कोई फरिश्ता नहीं, उस ज़माने का दस्तूर ही ऐसा था। और जब कोई थानेदार किसी मुजरिम की कुर्बानी की कीमत देने पर आता था तो ऐसी कहानियाँ जन्म लेती थीं जैसी कि मैं आपको सुनाने लगा हूँ। आपने मुझे कुत्तों के साथ ऐसा नहीं किया है कि मैं ऐसी बात सुनाने से झिझक जाता हूँ जिसमें कुत्तों के शिकार का जिक्र ना हो। आप शिकार को ज़रा सी देर के लिए जहन से निकाल दें। इस कहानी का ताल्लुक शिकार से ही है। हम शिकारी ना होते तो इस कहानी से मैं बेखबर ही रहता। बात यूँ हुई थी कि नसीर नाम के एक नौजवान की माँ ने हमें कहा था कि उसके बेटे को भी अच्छा सा कुत्ता ला दो। हमने लड़के को बड़ी अच्छी नस्ल का एक कुत्ता दे दिया। कुत्ता उसी की तरह नौजवान और खूबसूरत था। लड़के को हम नाजा कहा करते थे। बड़ी खूबसूरत माँ का एक ही बेटा था। माँ नौजवानी में बेवा हो गई थी। उस वक्त नाजा 1 साल का था। इस नौउम्र बेवा को देखकर शक होता था कि उसकी अभी मंगनी भी नहीं हुई होगी। इस लड़की ने अपने बच्चे की खातिर दूसरी शादी ना की और अपना आप बच्चे के लिए वक्फ कर दिया। मगर उसने अपने बच्चे का जो मुस्तकबिल सोचा था वो था उम्र कैद या फांसी। वो अपने बच्चे को बाप के कत्ल का इंतकाम लेने के लिए पाल रही थी। अजीब बात यह हुई कि खामिद के कत्ल के बाद वो अपने माँ बाप के घर न गई, ससुराल में ही रही। उसे दूसरी शादी के लिए मजबूर किया गया। क्या क्या जतन न किए गए मगर वो शादी के लिए रजामंद न हुई। वो खुशहाल जमींदारों की बेटी थी। इस कहानी में जिन घरानों का जिक्र आता है वो सब खुशहाल और ऊंची ज़ात के थे। इस बेवा का नाम अख्तर जान था और उसे अख्तरी कहा करते थे। उसकी शादी उस वक्त हुई थी जब मेरी उम्र 1.5-2 साल थी। मैं 13-14 साल का था जब उसकी पूरी कहानी सुनी। उसकी बातें तो मैं उस उम्र से सुन रहा था जिस उम्र में बच्चा कुछ समझने लगता है, लेकिन कहानी की सही समझ उस वक्त आई जब मेरे अंदर वो जज्बात बेदार हो चुके थे जिनकी खास से मोहब्बत और नफ़रत पैदा हुआ करती है और जिससे इंतकाम और इसार के जज्बे भी पैदा हुआ करते हैं। अख्तरी हमारे गांव से अढ़ाई 3 मील दूर के एक गांव की रहने वाली थी। एक नौजवान के लिए उसका रिश्ता मांगा गया लेकिन उसके माँ बाप ने इनकार कर दिया। इनकार की बज़ाहिर कोई वजह नहीं थी। वो नौजवान जिसका नाम अकरम था सिर्फ खूबसूरत जवान ही नहीं था बल्कि अमीर जमींदारों का बेटा भी था। अपने गांव के करीब भी उनकी ज़मीन थी और नहरी इलाके में भी 2 मुरब्बा ज़मीन थी जो उन्हें फौजी खिदमात के सिले में हुकूमत की तरफ से मिली थी। ये तो आप जानते होंगे कि हमारा इलाका बारानी है। जिनकी ज़मीनें नहरी इलाकों में हों वो खुशहाल होते हैं। अख्तरी और हमारे गांव के दरमियान और ज़रा एक तरफ हटकर एक छोटा सा और गांव था। अब ये हमारे गांव से भी बड़ा हो गया है। इस ढोब के एक नौजवान के लिए अख्तरी का रिश्ता मांगा गया। अख्तरी के माँ बाप ने रिश्ता दे दिया और शादी हो गई। देहात में किसी का कोई राज छुपा नहीं रह सकता। जब एक राज फाश होता है तो इसके साथ 2-3 अफसाने भी जोड़ दिए जाते हैं। पता चला कि अख्तरी को अकरम अच्छा नहीं लगता था और उसने अपनी माँ से कहा था कि वो अकरम को साफ जवाब दे दें। जिसके साथ अख्तरी की शादी हुई थी इसे अख्तरी ने सिर्फ पसंद ही नहीं किया था बल्कि शादी से पहले इनकी चोरी छुपे मुलाकातें भी थीं। इस राज से अकरम भी वाकिफ था। ये तो हर दौर में और हर जगह होता रहा है कि जैसे किसी लड़की के रिश्ते से जवाब मिल जाए वो इसे अपनी तौहीन समझता है और दोनों घरों में उम्र भर की नाचाकी पैदा हो जाती है। देहात में तो बाज़ इंतकाम पर उतर आते हैं। अकरम ऊंचे ख़ानदान का बेटा था, गैरतमंद और बहुत दलेर, और इसमें कोई शक नहीं कि वो खूबसूरत जवान था। मैंने उसे उस वक्त देखा था जब उसकी उम्र 40 साल के लगभग हो चुकी थी।
इस उम्र में भी उसके चेहरे पर जवानी का जोश और मर्दाना वक़ार था। उसे जब पता चला कि उसे अख्तरी ने पसंद नहीं किया और दूसरे के साथ उसकी शादी इसलिए हुई है कि शादी से पहले उसके साथ दोस्ती थी, तो अकरम ने एक औरत की मारिफत अख्तरी को कहला भेजा कि अपनी बेइज्जती का इंतकाम लूँगा और तुम्हें अगवा करके ख़राब करूँगा। अकरम ने अपनी जान का ख़तरा मोल लिया था। उसने ये सोचकर पैगाम भेजा था कि अख्तरी अपने खामिंद को बताएगी और खामिंद उसका इंतकाम लेगा। ऐसा पैगाम तो कोई भी बर्दाश्त नहीं किया करता, लेकिन मेरे इलाके में और ख़ुसूसन उस दौर में रद्द अमल ये होता था कि लोग लाठियाँ और कुल्हाड़ियाँ लेके निकल आते थे। खुले मैदान में लड़ाई होती थी, ज़ख्मी होते थे, एक दो हलाक हो जाते थे, पुलिस आती थी, मुकदमे चलते थे, रुपया पैसा पानी की तरह बहता था और ख़ानदानी दुश्मनी गंदम की हर फसल के बाद एक दो आदमियों को जेल खाने भिजवा देती और एक दो के जनाजे पढ़े जाते थे। यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं कि कभी कभी सुर्ख रंग की आंधी चला करती थी, आसमान गर्द से सुर्खी माइल हो जाता था। लोग कहा करते थे कि कहीं खून हो गया है। आंधियों का मौसम मई में शुरू होता है। उस वक्त खलियान उड़ जाते और दाने घरों में आ जाते हैं। यही दिन लड़ाई झगड़े और कत्ल के लिए मौजू समझे जाते थे। मुझे याद है कि सुर्ख आंधी किसी के कत्ल पर ही आया करती थी। अकरम पूरी तरह तैयार था कि अख्तरी का खामिंद इस पैगाम के जवाब में आए, मगर अख्तरी ने इस औरत से अकरम का पैगाम सुना तो उसने जवाब दिया कि अकरम से कहना कि मैं अपने खामिंद को और अपने ख़ानदान के किसी भी मर्द को नहीं बताऊंगी कि तुमने मुझे ये पैगाम भेजा है। तुम जिस दिन कहो मैं अपनी ससुराल से अकेली अपने मैके आऊँगी, कहो तो रात को आऊँगी, तुम रास्ते में आ जाना और मेरे करीब आने की जुर्रत करना। मर्द हो तो हिम्मत करो, अगर मुझे ज़ेर कर लो तो जहाँ कहोगे तुम्हारे साथ चली चलूँगी। ये भी सुन लो कि मैंने तुम्हारा नाम अपनी जूती पर लिख लिया है। सुना है कि इसके बाद अख्तरी मैके जाती रही। उसके गांव और ससुराल की ढोक का फासला 1 मील से ज़्यादा था। ये इलाका मैदानी नहीं, रास्ते में खड्ड हैं, नशेबी जगह भी हैं और गहराई में एक बरसाती नाला भी गुजरता है। बाज़ दफ़ा अख्तरी ने ऐसे भी किया कि घोड़ी पर मैके गांव से ससुराल को चली तो उसने उसी औरत के कान में कहा कि अक्कू से कहो अख्तरी अकेली जा रही है। अख्तरी जैसी नौजवान लड़की की ये दिलेरी कोई अजीब बात नहीं। पोठुहार के देहात की हर औरत ऐसी ही दिलेर होती है। आप जानते हैं कि पोठुहार फौजी इलाका है। अंग्रेज़ों की फ़ौज में पोठोहारियों की अक्सरियत थी और पाकिस्तान की फ़ौज में भी पोठोहारियों की अक्सरियत है। और शुजाअत का सबूत यह है कि 8 में से 3 निशाने हैदर इलाका पोठोहार के हैं। ये शुजाअत के पीछे अख्तरी जैसी गैरत माओं का जज्बा है। अख्तरी ने भी गैरत और दिलेरी का मुजाहरा किया, मगर आगे चलकर उसे ऐसी चोट पड़ी कि वो दिलेरी को किसी और तरफ ले गई। दिन गुजरते चले गए। अकरम की भी शादी हो गई। उसकी बीवी ने अख्तरी के साथ बोलचाल बंद कर दी और उसने अख्तरी को बदनाम करना भी शुरू कर दिया। इसकी वजह यही हो सकती है कि अकरम उसके साथ अख्तरी की बातें करता होगा। वक्त गुजरता चला जा रहा था। 1 साल गुजर गया तो अख्तरी ने पहले बच्चे को जन्म दिया और उसका नाम नज़ीर हुसैन रखा, जो नाजा कहलाने लगा। बच्चे की पैदाइश के बाद अख्तरी के खामिद को महसूस होने लगा कि अकरम उसके साथ खिंचा खिंचा रहता है। वो अपने अपने गांव में रहते थे। कभी कभार उनका आमना सामना होता था। एक बार अख्तरी के मैके यानी कि अकरम के गांव में अख्तरी का खामिद गया। वो गांव के 2-4 आदमियों के साथ खड़ा था। उसने अकरम के साथ कोई बात की तो अकरम ने उसे कोई उल्टी सी बात कह दी। ऐसी बात को हमारी ज़बान में टोक मारना कहते हैं। अख्तरी के खामिद ने ये बात हजम कर ली। उसने घर आकर अख्तरी से जिक्र किया। अख्तरी ने उसे बताया कि उसके दिल में क्या दुश्मनी है। अख्तरी ने उसे यह भी बताया कि अकरम ने उसे अगवा की धमकी दी थी। अख्तरी की इस इत्तला से उसके खामिद और अकरम में दुश्मनी पैदा हो गई। खामिद भी इसी पथरीली मिट्टी की पैदावार था। उसने एक रोज़ अकरम से कहा कि वो दुश्मनी रखना चाहता है या उसका क्या इरादा है। उसने अकरम से ये भी कहा कि बीवियों को बेवा करना है तो वो तैयार है। उसने दुश्मनी ख़त्म करने की बात भी की, मगर अकरम में जवानी का जोश ज़्यादा था। उसने अख्तरी के खामिद को धुतकार दिया। इससे कुछ अरसे बाद अकरम ने ये ओछी हरकत की कि ये मशहूर करना शुरू कर दिया कि शादी से पहले अख्तरी की उसके साथ दरपर्दा दोस्ती थी। ये बात अख्तरी के खामिद तक पहुंचाई गई। उसने अख्तरी से बात की। अख्तरी ने उसे कहा कि अभी अकरम के गांव चलो, उसके घर जाकर उससे बात करेंगे।
अख्तरी के खामिद को अख्तरी की वफादारी पर शक नहीं था। उसने अख्तरी से कहा कि अकरम के पास जाकर बात करने का मतलब है लड़ाई और लड़ाई का मतलब है कत्ल। ताहम उसने ये बात दिल में रख ली। अब दुश्मनी उस मकाम पर पहुंच गई जहां फैसला कुल्हाड़ियां किया करती हैं, और फैसला अकरम की लाठी ने किया। उस वक्त अख्तरी का नाजा तकरीबन 1 साल का हो चुका था। दिन के वक्त अकरम के गांव और अख्तरी के ससुराली गांव के दरमियान कस्सी में कर अकरम और अख्तरी के खामिद का आमना सामना हो गया। अकरम के पास लाठी थी, अख्तरी का खामिद खाली हाथ था। अकरम ने शायद उसे निहत्था देखकर ललकारा। ये तो कोई भी नहीं बता सकता कि उनके दरमियान बात क्या हुई। हर तरफ खबर फैल गई कि अख्तरी के खामिद की लाश कस्सी में पड़ी हुई है। अख्तर ने पुलिस को बताया कि कातिल अकरम है। मकतूल की किसी और के साथ दुश्मनी नहीं थी। सिर्फ एक ऐनी शाहिद ने बताया कि उसने दूर ऊपर से देखा था अकरम मकतूल की लाठी से मार रहा था। अकरम को गिरफ्तार कर लिया गया। उसने कहा कि वो कस्सी की तरफ गया ही नहीं। नंबरदार तक ने गवाही दी कि उस वक्त अकरम उसके साथ खेत में काम कर रहा था। ऐनी शाहिद ने चूंकि दूर से देखा था, गो कि उसे यकीन था कि कातिल अकरम है, लेकिन वकील ने ऐसी जिरह की कि ऐनी शाहिद ने कह दिया कि वो अच्छी तरह नहीं पहचान सका। शक का फायदा अकरम को मिला और वह सेशन कोर्ट से बरी हो गया। उस वक्त अख्तरी की उम्र 18 साल थी। 18 साल क्या उम्र होती है? लड़कपन। सबका यही ख्याल था कि इद्दत पूरी करके अख्तरी दूसरी शादी कर लेगी। रिश्ते के उम्मीदवार भी मौजूद थे, मगर वक्त आया तो अख्तरी ने भरी महफिल में कह दिया कि उसकी शादी का कोई नाम न ले। उसके माँ बाप उसे अपने घर ले जाने आए तो उसने कहा कि मैं मेके से रुखसत हो आई हूँ, अब नहीं जाऊँगी। ये अनहोनी बात थी। उसके ससुराल ने कहा कि बच्ची है, अभी गम ताज़ा है, अभी कुछ दिन और ससुराल में ही रहने दो। बड़ों से हमें मालूम हुआ कि अख्तरी ने अपने खामिद के बड़े भाई से कहा कि गैरत कहती है कि तुम अपने भाई के खून का बदला लो। अगर तुम में इतनी हिम्मत नहीं तो मुझे इस घर से ना निकालो। तुम्हारे भाई का बेटा इसी घर में पलेगा और अपने बाप के खून का बदला लेकर यहाँ से निकलेगा। बड़ा भाई, जिसका नाम लाल खान था, जज्बात से ऐसा मखलूब हुआ कि उसने ऐलान कर दिया कि वो अपने मरे हुए भाई की बीवी को इस घर से रुखसत नहीं करेगा। वो बीवी बच्चों वाला था। उसने अख्तरी से कहा कि उसे अपने बच्चों का ख्याल ना होता तो भाई के खून का बदला ले लेता। अख्तरी खामोश हो गई। लाल खान ने ज़मीन का निस्फ हिस्सा अख्तरी के बच्चे के नाम कर दिया और ज़मीन की देखभाल अपने ज़िम्मे ले ली। लाल खान की बीवी भी बड़ी अच्छी औरत थी। उसने अख्तरी को सीने से लगा लिया। सबको यही तवक्को थी कि अख्तरी दूसरी शादी कर लेगी और फिर वो अपने पहले खामिद को भूल जाएगी। मगर पूरा 1 साल गुजर गया। अख्तरी ससुराल के घर से न निकली। बिरादरी के बुजुर्ग उसके पास गए, वो ना मानी। उसकी सहेलियों को उसके पास भेजा गया। वो सहेलियों के साथ हंसती खेलती रही, अपने दुखों पर रोती रही, मगर उनकी ये बात ना मानी कि वो माँ बाप के घर चले। उसके 2 भाई थे, एक बड़ा एक छोटा। दोनों उसे एक बार नहीं कई बार लेने गए, लेकिन वो न गई। भाइयों ने एक ही बार उसे कहा था कि वो उसे ज़बरदस्ती उठा ले जाएंगे। पछताओगे, उसने कहा था, मुझे ढूंढते फिरोगे। उसने भाइयों से ये भी कहा था कि अगर तुम्हारे दिल में बहन की इज्जत और मोहब्बत होती तो उसके खामिद के खून का बदला लेते। अकरम तुम्हारे सामने घूम फिर रहा है। भाइयों ने उसे कहा कि ये किसी को भी यकीन नहीं कि कातिल अकरम है। उसकी बेगुनाही का सबूत ये है कि सेशन कोर्ट ने उसे बरी कर दिया है। भाइयों ने अख्तरी से ये भी कहा कि वो बिला वजह उनके हाथों किसी का खून न कराए और इन्हें फांसी न चढ़ाए, मगर अख्तरी को पूरा यकीन था कि उसके खामिद का कातिल अकरम है। ये सिर्फ अख्तरी को नहीं बल्कि गांव के चंद और आदमियों को भी यकीन था कि कातिल अकरम है और अकरम ने इंतकाम लिया है। अख्तरी की सारी तवज्जो सिर्फ बच्चे पर मरकूज हो गई। वो ससुराल में ही रहने लगी। वो ज़्यादातर खामोश रहती थी। 1 साल गुजरा तो उसका रिश्ता मांगने वाले मायूस हो गए और उसके माँ बाप और भाई भी मायूस हो गए कि वो वापस आएगी। ये उस वक्त की बातें हैं जब मेरी उम्र 2.5-3 साल थी। यहाँ तक बातें बड़ों से सुनी थी। हमारा गांव अख्तरी के ससुराल के गांव से 1 मील से ज़रा ही ज़्यादा दूर था। वहाँ की बातें हमारे गांव तक पहुँच जाया करती थीं। अख्तरी के खामिद का कत्ल और उसके बाद अख्तरी का अपने माँ बाप के यहाँ न जाना, 2 ऐसे वाक़यात थे जिन्हें कोई नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। लोगों ने कुरेद कुरेद कर और दीवारों के साथ कान लगा लगा कर दोनों वाक़यात का पस मंज़र मालूम कर लिया था। अक्सर यूँ होता था कि बहुत बड़ा वाक़या भी थोड़े ही अरसे तक महफ़िलों में सुना और सुनाया जाता है,
اتنے میں کوئی اور واقعہ ہو جاتا ہے اور لوگ پہلے کو بھول جاتے ہیں، لیکن اختری کو اور اس کے خاوند کے قتل کو لوگ نہ بھولے۔ میری عمر 7-8 سال ہو گئی تھی تو بھی ہمارے گھر میں اور گاؤں میں اس واقعے کا ذکر آ جاتا تھا۔ اس کی 2 وجوہات تھیں۔ ایک یہ کہ اختری نے نوجوانی میں بیوہ ہو کر شادی نہیں کی تھی۔ لوگ اس کی جوانی اور خوبصورتی دیکھتے تو حیران ہوتے تھے اور انہیں سارا واقعہ یاد آ جاتا تھا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ ناجا بڑا پیارا بچہ تھا، ماں کی طرح خوبصورت۔ ماں اس پر جان نثار کرتی تھی۔ ناجا جو بڑا ہوتا جا رہا تھا وہ ہنسمکھ اور ہر دل عزیز ہوتا جا رہا تھا۔ میری عمر شاید 11-12 سال تھی جب میں نے پہلی بار اختری اور ناجے کو دیکھا تھا۔ ہمارے گاؤں کے قریب ہی ایک خانقاہ تھی۔ اختری ناجے کو وہاں لے گئی تھی۔ وہاں سے واپسی پر وہ ہمارے گاؤں آئی تھی اور ہمارے گھر بھی آئی تھی اور گاؤں کی کچھ عورتیں بھی اسے دیکھ کر ہمارے گھر آ گئی تھیں۔ اس وقت ناجا 9-10 سال کا ہوگا۔ مجھے یقین نہیں آتا تھا کہ اختری کو بیوہ ہوئے 8-9 سال گزر گئے ہیں اور اس کی عمر 24-25 سال ہو گئی ہے۔ اس کے نقش و نگار ایسے تھے کہ عمر سے کم لگتی تھی۔ اس کی صحت اچھی ہونے کی وجہ صاف تھی۔ ناجے کے بعد اس کا کوئی بچہ نہ ہوا، نہ اس نے کسی بچے کو دودھ پلایا۔ وہ ہمارے گھر میں عورتوں کے درمیان بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ ناجا اس کی گود میں بیٹھا تھا اور میں دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ اپنے سہاگ کے خون کا بدلہ ضرور لوں گی، اس نے عجیب سی مسکراہٹ سے کہا تھا اور ناجے کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگی، اس شیر کو پال رہی ہوں، اپنے باپ کے خون کا حساب چکائے گا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ عورتوں نے اسے کہا تھا کہ اللہ کو جو منظور تھا وہ ہو گیا ہے، اب وہ اپنے بچے کی زندگی تباہ نہ کرے اور اس کے دماغ میں خون اور خون کا بدلہ نہ ڈالتی رہے۔ کیا میرا دل نہیں چاہتا کہ میں بھی قسم والی کہلاؤں اور اپنا گھر آباد کروں اور میرے بھی بچے ہوں، اس نے کہا تھا، لیکن میں نے اپنا دل مال لیا ہے، خون کا بدلہ میں خود لے سکتی ہوں۔ اس خونی کو اشارہ کروں تو وہ میرے پیچھے پیچھے چلا آئے، جہاں چاہوں اسے کلہاڑی سے نہیں تو زہر سے تو ختم کر سکتی ہوں، لیکن اسے اپنے خاوند کے ہاتھوں قتل کراؤں گی۔ دیکھ لو میرے بچے کو، ہے نا اپنے باپ کی تصویر، بڑا ہو کر اسی جیسا ہوگا اور اپنے باپ کے قاتل کا حساب برابر کر کے میرا سینہ ٹھنڈا کر دے گا۔ ایک تو اختری خود تھی جو بچے کو اس کے باپ کے قتل کی کہانی سناتی رہتی تھی، دوسرے گاؤں کے لوگ تھے جو بچے کو دیکھتے تو اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا کرتے تھے کہ دیکھو ظالم نے کتنا پیارا بچہ یتیم کر دیا ہے۔ تاجے کے کانوں میں یہ الفاظ پڑتے ہی رہتے تھے، بیچارے کا باپ بے گناہ قتل ہو گیا۔ میں آپ کو اپنی بتاتا ہوں، میں جب ایسی بات سنتا تھا تو میرا خون کھول اٹھتا تھا کہ اکرم کو جا کے قتل کر دوں، جس نے اختری جیسی عورت کو بیوہ اور ناجے جیسے بچے کو یتیم کر دیا ہے۔ ناجے کا خون تو مجھ سے بھی زیادہ کھولتا ہوگا۔ میری عمر 15-16 سال ہوئی تو ناجا 13-14 سال کا ہو گیا تھا۔ وہ صحیح معنوں میں ماں کی آنکھ کا تارا تھا۔ ماں نے اسے دودھ مکھن سے پالا تھا۔ وہ 13-14 سال کی عمر میں 18-19 سال کا جوان لگتا تھا۔ اختری کی عمر 30 سال سے ذرا اوپر ہو گئی تھی مگر وہ 16-17 کی لگتی تھی۔ ہم اس وقت کتوں کے شکاری بن چکے تھے اور ناجا ہمارا گہرا دوست بن گیا تھا۔ چند ہی مہینے پہلے اس نے ہمارے کتے دیکھے تو اس نے اپنی ماں سے کہا کہ وہ بھی کتا پالنا چاہتا ہے۔ اختری اسے ساتھ لے کر ہمارے گاؤں میں آئی۔ ناجا دراصل ہمارے ایک دوست افضل کا زیادہ گہرا دوست تھا، اس کے ساتھ وہ دل کی باتیں کیا کرتا تھا۔ وہ ماں کو افضل کے گھر لے گیا۔ اختری نے افضل سے کہا کہ وہ ناجے کو اچھی نسل کا کتا لا دے، خواہ وہ کتنا ہی مہنگا کیوں نہ ملے۔ ہم نے اسے ایک نوجوان بل ٹریئر جسے ہم گلٹری کہا کرتے تھے دے دیا تھا۔ ناجا بھی ہمارے ساتھ شکار کو جانے لگا۔ افضل کے ساتھ وہ جو باتیں کرتا تھا وہ افضل ہمیں بتا دیا کرتا تھا۔ ناجا ہنسمکھ اور عقل مند تھا، بات تول کر اور سوچ کر کیا کرتا تھا، لیکن اس کی کوئی ایک رگ الٹی تھی۔ ہم سب دوستوں کے ساتھ ہوتا تو زندہ دل اور شگفتہ مزاج ہوتا اور جب افضل کے ساتھ تنہائی میں ہوتا تو اداس ہو جاتا اور اس کی آنکھیں کبھی کبھی لال ہو جاتی تھیں۔ افضل نے ہمیں بتایا تھا کہ ناجا اسے کہتا رہتا ہے کہ میری قسمت میں کالا پانی یا پھانسی کا تختہ لکھا ہوا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جتنے دن زندہ رہوں خوب ہنسوں کھیلوں۔ اس نے افضل کو بتایا تھا کہ ماں نے اس کے دماغ میں قتل اس طرح ڈال دیا ہے کہ وہ کبھی کبھی خواب میں کسی کو قتل کر دیا کرتا ہے۔ افضل اسے روکتا اور سمجھاتا تھا۔ ایک روز ہم سب نے شکار کے دوران اسے بٹھا لیا اور اسے سمجھانے لگے۔
کہ یہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ اس کا باپ کیوں قتل ہوا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ اپنی کسی غلطی کی وجہ سے قتل ہو گیا ہو سکتا ہے کہ اکرم اس کے ہاتھوں اتنا زیادہ تنگ ہو کہ اس نے اس کے باپ کو قتل کر دیا، اور یہ بھی تو یقین نہیں تھا کہ قاتل اکرم ہی ہے۔ میری ماں جھوٹ نہیں بولتی، ناجے نے کہا۔ میں نے بہت سے لوگوں سے پوچھا ہے، سب نے کہا ہے کہ قاتل اکرم ہے، اور اکرم نے میری ماں کو دھمکی دی تھی۔ جس ماں نے اپنی جوانی مجھ پر قربان کر دی ہے، میں اس کا سینہ ضرور ٹھنڈا کروں گا۔ وہ جس انداز سے باتیں کرتا تھا اس سے پتہ چلتا تھا کہ وہ ارادے کا پکا ہے اور ٹلے گا نہیں۔ ہم نے اس سے پوچھا کہ وہ اکرم کو کب اور کس طرح قتل کرے گا۔ اس نے کہا کہ جس روز ماں کا اشارہ ملے گا اور ماں کو کہیں اور سے اشارہ ملے گا۔ اس نے یہ نہ بتایا کہ کہیں اور سے اس کا مطلب کیا ہے۔ اس کا مطلب ہم سمجھتے تھے۔ دیہات میں خاندانی عداوت میں قتل ہوتے ہی رہتے ہیں۔ ان میں پیروں، فال نکالنے والے مولویوں اور شاہ جی کا درپردہ ہاتھ بھی ہوتا ہے۔ وہ دشمن کو قتل کرنے کی شبھ گھڑی بتاتے ہیں۔ اگر قاتل پکڑا جائے تو ایسا تعویذ دیتے ہیں جو سزا سے بچا لیتا ہے۔ پھانسی چڑھ جانے تک قاتل سزا سے بچانے والے تعویذ پر بھروسہ کیے رکھتا ہے۔ اختری بھی کسی ایسے ہی پیر یا مولوی سے شبھ گھڑی پوچھ رہی ہوگی۔ میں نے اکرم کو کئی بار دیکھا تھا۔ اس کی اولاد نہ ہوئی، اس کے ساتھ میری یا کسی اور دوست کی بات نہیں تھی۔ وہ 3-3.5 میل دور کے گاؤں کا رہنے والا تھا۔ کبھی کبھار کہیں جاتے ہوئے ہمارے گاؤں میں رکتا تھا۔ ناجے کی عمر 17-18 سال ہو گئی۔ افضل نے ہمیں بتایا کہ ناجا پریشان اور اداس رہنے لگا ہے، اور بعض اوقات پتہ چلتا ہے جیسے وہ اپنے باپ کے قتل کا انتقام لینے کے سلسلے میں ششو پنج میں پڑ گیا ہے۔ یہ سن کر ہمیں اطمینان سا ہوا۔ ایک روز ہم شکار پر گئے تو چیت یا بیساکھ کا موسم تھا۔ ان دنوں ہمارے ہاں بڑی تیز بارش ہوتی ہے اور ژالہ باری بھی ہوتی ہے۔ بعض اوقات تو مرغی کے انڈے جتنے بڑے بڑے اولے پڑتے ہیں۔ اکرم کے گاؤں سے تھوڑی دور یہی کوئی 2.5-3 فرلانگ پہلے سبزیوں کا ایک باغ تھا۔ باغ اکرم کے گاؤں سے تھوڑی دور یہی کوئی 2.5-3 فرلانگ دور تھا اور سبزیوں کا تھا۔ باغ میں جاؤ تو اکرم کا گاؤں نظر نہیں آتا تھا، کیونکہ باغ نشیبی جگہ میں تھا، وہاں رہٹ بھی تھا۔ ہم اس باغ سے آگے نکلنے لگے تو موسم بہار کی گھٹائیں آ گئیں۔ یہ گھٹائیں گرجتی نہیں، کڑکتی ہیں اور بری طرح برستی ہیں۔ ان کا سب سے بڑا خطرہ بجلی ہوتا ہے جو گرتی ہے۔ اولے بھی لازمی ہوتے ہیں۔ گھٹاؤں میں بجلی چمکی تو ہم نے شکار کا ارادہ منسوخ کر دیا اور واپس ہوئے، مگر بارش نے آ لیا۔ ہم سب نے باغ میں جا کے پناہ لی۔ باغ میں ایک مکان تھا جو مالی کے لیے تھا۔ اس میں مویشیوں کا کمرہ بھی تھا اور بھوسے وغیرہ کے لیے بھی الگ کمرہ تھا۔ مکان کچا تھا، آگے چھپر سا بنا ہوا تھا اور ذرا الگ ہٹ کر کچا باورچی خانہ بھی تھا۔ مجھے یاد ہے کہ میں نے وہاں 2 لڑکیاں دیکھی تھیں جو شاید ہمیں دیکھ کر اندر چلی گئی ہوں گی۔ بارش کے ساتھ بڑی شدید ژالہ باری ہوئی۔ جو ذرا تھمی تو ہم نے ادھر ادھر دیکھا، تاجا ہم میں نہیں تھا۔ افضل نے بتایا کہ یہاں تک ہمارے ساتھ تھا۔ ناجے کی جگہ کوئی اور ہوتا تو ہم پرواہ نہ کرتے۔ وہ کوئی خوفناک جنگل نہیں تھا کہ کسی کو شیر چیتا کھا جاتا۔ ہمارا اپنا علاقہ تھا، راستہ بھول جانے کا بھی خطرہ نہیں تھا۔ ناجے کے متعلق خطرہ یہ تھا کہ اکرم کا گاؤں ساتھی تھا۔ اکرم کو معلوم تھا کہ اختری اپنے بیٹے کو اس کے قتل کے لیے پال رہی ہے۔ ہمیں ڈر تھا کہ ناجا بارش میں کہیں ادھر ادھر ہو گیا اور اتفاق سے اکرم ادھر آ نکلا تو دونوں میں سے کسی ایک کا قتل لازمی تھا۔ ناجے کے متعلق ہم اس لیے بھی محتاط رہتے تھے کہ اختری نے ہمیں کئی بار آنکھوں میں آنسو لا کر کہا تھا، میں اپنے بچے کو خدا کے اور تمہارے حوالے کرتی ہوں، تم جانتے ہو کہ میری روح اس کے جسم میں ہے۔ ناجا اب بچہ نہیں تھا، وہ اپنی حفاظت خود کر سکتا تھا اور مجھ جیسے 2 آدمیوں کو بازوؤں میں گھیر کر ہڈیاں توڑنے کی طاقت رکھتا تھا۔ اس میں عقل بھی تھی، اس کے باوجود ہم اسے الگ نہیں ہونے دیتے تھے۔ مگر ژالہ باری میں وہ ہمارے ساتھ نہیں تھا۔ مالی بھوسے والے کمرے میں سے نکلا۔ اس سے پوچھا کہ ہمارا کوئی دوست اندر تو نہیں؟ اس نے بتایا کہ ایک لڑکا دوسرے کمرے میں ہے، وہ رہنے والا کمرہ تھا۔ میں نے ناجے کو آواز دی، اس کی آواز سنائی دی، آ گیا۔ ہمیں تسلی ہو گئی، لیکن دماغ میں یہ سوچ بھی آئی کہ جن 2 لڑکیوں کو ہم نے باغ میں دیکھا تھا وہ اسی کمرے میں گئی تھیں۔ ناجا اندر کیوں چلا گیا ہے؟ میں نے افضل سے کہا کہ ناجے کو باہر بلا لو۔ میں نے اسے 2-3 آوازیں دیں تو وہ باہر آیا۔
لیکن افضل کے کان میں کچھ کہہ کر پھر اندر چلا گیا۔ جب موسم صاف ہوا تو ہم اپنے گاؤں کو چل پڑے۔ ناجے کا گاؤں راستے میں پڑتا تھا۔ اس کے گھر گئے۔ اس کی ماں جو گاؤں سے باہر کھڑی اپنے بیٹے کی راہ دیکھ رہی تھی، ناجے سے لپٹ گئی اور ہم سب کو اپنے گھر لے جا کر ہمیں مکھن والے پراٹھے کھلائے۔ اب اس کی عمر 35 سال ہو گئی تھی، مگر ایسے لگتی تھی جیسے اس کی ابھی شادی ہی نہ ہوئی ہو۔ اپنے گاؤں جا کر ہم افضل سے پوچھنے لگے کہ اس نے ناجے کو جب اندر سے بلایا تھا تو ناجے نے باہر آ کر اس کے کان میں کیا کہا تھا؟ افضل ٹالتا رہا۔ افضل میرا اور میرے ایک اور دوست شہباز خان کا رازداں دوست تھا۔ اس نے رات کو ہم دونوں کو ایک ایسی بات بتائی جس نے ہماری جذباتی دنیا میں زلزلے برپا کر دیے۔ یہ ایک نیا انکشاف تھا۔ ہم جس باغ میں بارش سے پناہ لینے رکے تھے وہ اکرم کے بہنوئی کا تھا، اور ہم نے باغ میں جو 2 لڑکیاں دیکھی تھیں ان میں ایک اکرم کی بھانجی تھی اور دوسری اس کی سہیلی۔ اکرم کی بھانجی کی عمر 16-17 سال تھی اور ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ افضل نے یہ نہیں بتایا کہ ناجے اور اکرم کی بھانجی کی پہلی ملاقات کہاں ہوئی تھی۔ جہاں بھی ہوئی ہو، ان میں ایسی محبت پیدا ہو گئی تھی جیسے ہیر رانجھے اور سونی مہیوال وغیرہ میں تھی۔ وہ 6-7 مہینوں سے چوری چھپے مل رہے تھے اور ملنے کے لیے دونوں نے اپنی جانیں بازی پر لگا رکھی تھیں۔ مثلاً کنواری لڑکی کا رات کو باہر نکلنا اور گاؤں سے کچھ دور جا کر ناجے سے ملنا معمولی بات نہیں تھی۔ ناجا ماں کو سوتا چھوڑ کر اسے ملنے جایا کرتا تھا۔ اس روز جب بارش اور ژالہ باری ہوئی تو لڑکی اتفاق سے اپنی ایک رازداں سہیلی کے ساتھ باغ میں آئی ہوئی تھی۔ ادھر سے ہمارے ساتھ ناجا بھی وہاں پہنچ گیا۔ ہمیں پتہ ہی نہ چلا کہ لڑکی کس وقت اسے اندر لے گئی۔ افضل نے بتایا کہ ناجا اسی محبت کی وجہ سے پریشان اور اداس رہنے لگا تھا۔ اس پر اس محبت کے 2 اثرات تھے۔ ایک یہ کہ لڑکی اس کے دشمن خاندان کی تھی، اس کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہو سکتی تھی۔ دوسرے یہ کہ لڑکی نے اسے کہنا شروع کر دیا تھا کہ وہ اس کے ماموں کو قتل کرنے کا ارادہ دل سے نکال دے۔ محبت اتنی گہری اتر گئی تھی کہ وہ لڑکی کی کسی فرمائش کو ٹال نہیں سکتا تھا۔ لڑکی اسے کہتی تھی کہ وہ اپنے ماموں کو مرنے سے نہیں بچانا چاہتی بلکہ ناجے کو سزائے موت سے بچانا چاہتی ہے۔ مختصر یہ کہ لڑکی نے ناجے کے دماغ پر قبضہ کر لیا تھا۔ ادھر ماں نے بچپن سے ناجے کے ذہن میں خون، قتل، باپ کے خون کا بدلہ ڈالنا شروع کر دیا تھا۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ وہ خواب میں بھی قتل دیکھتا تھا۔ ایک طرف ماں کی محبت تھی جس کے ساتھ قتل اور خون بھی اس کی روح میں شامل ہو گیا، دوسری طرف اس کے دشمن کی بھانجی کی محبت تھی جو ماں کی محبت جتنی شدید تھی۔ ناجا اپنے آپ میں بھٹکنے لگا۔ اس نے لڑکی سے کہا تھا کہ وہ ماں کی خواہشیں پوری کر کے یعنی اکرم کو قتل کر کے لڑکی کو ساتھ لے کر کہیں بھاگ جائے گا۔ لڑکی عقل والی تھی۔ اس نے اسے کہا تھا کہ وہ بھاگ کر جائے گا کہاں؟ ہے کوئی ٹھکانہ؟ کیا وہ ہندوستان کے کسی دور دراز گوشے میں جا کر محنت مزدوری کر سکے گا؟ وہ چٹا ان پڑھ تھا۔ گاؤں میں اتنی ساری زمین اور اونچی ذات نے اسے شہزادہ بنا رکھا تھا۔ گاؤں سے باہر وہ ان پڑھ مزدور کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ ناجے نے اس لڑکی سے ملاقاتیں اپنی ماں سے چھپا رکھی تھیں۔ ہمارا اس روز کا شکار بارش اور اولوں کی نظر ہو گیا۔ 4-5 روز بعد ہم شکار کو نکلے۔ ناجے کو اس کے گاؤں سے ساتھ لے لیا۔ ہم اکرم کے گاؤں کے قریب سے گزرے۔ کھیتوں میں 2-4 آدمی نظر آئے۔ گندم کی فصل بھی خاصی اونچی ہو گئی تھی۔ مجھے ایسے لگا جیسے میں نے اکرم کو بھی دیکھا تھا۔ ہم دور نکل گئے اور اس علاقے میں پہنچ گئے۔ میں اپنی کہانیوں میں بیان کیا کرتا ہوں مگر اچھی طرح بیان نہیں کر سکتا۔ زمین ہی کچھ ایسی ہے۔ ہم ایک گہرائی میں سے گزر رہے تھے۔ ایک طرف ڈھلان تھی اور دوسری طرف سیدھی مٹی کی دیوار کھڑی تھی۔ وہ راستہ اوپر جا رہا تھا۔ ہم جب گہرائی سے نکلے تو میرے ایک دوست نے میرے کان میں کہا، وہ دیکھنا سابو، اکرم تو نہیں؟ میں نے ادھر دیکھا مگر وہ جو کوئی بھی تھا ہماری طرف پیٹھ کیے نیچے اتر رہا تھا۔ فاصلہ 50 قدم ہوگا، وہاں کھڈ ہوگا۔ میں اس کا صرف سر اور پیٹھ کا بالائی حصہ دیکھ سکا۔ میرے دوست نے مجھے بتایا کہ وہ اکرم لگتا تھا۔ میں نہ مانا۔ اکرم کا وہاں کیا کام؟ ہم کچھ اور آگے گئے تو کتے ایک خرگوش کے پیچھے دوڑ پڑے۔ ہم میں سے کوئی بھی کتوں کے پیچھے نہ گیا کیونکہ ہم ابھی تھکنا نہیں چاہتے تھے۔ ہمارا ارادہ بہت دور آگے جانے کا تھا۔ کسی نے بتایا تھا کہ پہاڑیوں کے اندر ہی اندر لومڑیوں کا ایک جوڑا دیکھا گیا ہے۔
ہم ایک بلند جگہ پر جا رہے تھے تو اپنے ایک دوست شہباز خان کے اشارے پر میں نے ادھر دیکھا۔ ہم دونوں اپنی ٹیم سے ذرا دور ہٹ کر جا رہے تھے۔ مجھے اکرم صاف نظر آیا۔ وہ ہم سے نیچے مٹی کے ایک بہت بڑے تودے کے پیچھے بیٹھا تھا۔ ہمیں دیکھ کر اس نے سر نیچے کر لیا۔ مجھے پہلا خیال یہ آیا کہ ناجا ہمارے ساتھ ہے اور اکرم بہت خطرناک ارادے سے ہمارے ساتھ ساتھ آیا ہے۔ میں نے شہباز خان سے کہا کہ اکرم کو معلوم ہوگا کہ جب کتے شکار کے لیے پیچھے جاتے ہیں تو ہم سب ان کے پیچھے دوڑ پڑتے ہیں اور سب بکھر بھی جایا کرتے ہیں۔ اکرم ایسے موقع کی تلاش میں آیا تھا کہ تاجا سب سے الگ ہو تو وہ اسے قتل کر دے یا اسے غائب کر دے۔ میں بتا چکا ہوں کہ ہمارا علاقہ کیسا ہے۔ آدمی چند قدم پرے ہو کر غائب ہو جاتا ہے۔ وہاں کسی کو قتل کر کے کھڈ میں یا کسی گفٹ کے اندر پھینک دینا کوئی مشکل نہیں۔ میں نے اور شہباز خان نے فیصلہ کیا کہ دوسرے لڑکوں کو نہ بتایا جائے کہ اکرم چھپ چھپ کر ساتھ آ رہا ہے، بلکہ ہم دونوں ایسی طرف سے نیچے اتر گئے جدھر اکرم ہمیں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ ہمیں ایک اور جگہ چھپا ہوا نظر آیا۔ اس نے ہمیں اس وقت دیکھا جب ہم اس کے سر پر پہنچ گئے تھے۔ اس کے ہاتھ میں کلہاڑی تھی۔ ہمیں دیکھ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور مسکرانے لگا۔ یہ یاد رکھیں کہ اکرم معمولی آدمی نہیں تھا کہ ہم جا کر اس کے گلے پڑ جاتے اور گھسیٹ کر سب کے سامنے لے جاتے۔ کیا کر رہے ہو چاچا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ ناجے کے پیچھے آئے ہو؟ ہاں، اس نے کہا، میں ناجے کے پیچھے آیا ہوں۔ ہماری موجودگی میں آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے چاچا، شہباز خان نے کہا۔ آپ عزت دار آدمی ہیں اور آپ کی خاندانی حیثیت اس سے بہت اونچی ہے۔ جو طریقہ آپ نے اختیار کیا ہے ٹھیک نہیں۔ ہم آپ کے بچے ہیں لیکن میں ناجے کا کچھ بگاڑنے نہیں آیا، اکرم نے کہا۔ اس کا کچھ سنوارنے آیا ہوں۔ اس کے ساتھ بات کرنے کا یہی طریقہ سمجھ میں آیا ہے۔ اگر میں اسے پیغام بھیجتا کہ مجھے ملو یا یہ کہ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں تو وہ کبھی نہ آتا۔ میں اس امید پر آ گیا ہوں کہ لڑکے ادھر ادھر ہوئے تو ناجے کو ایک طرف کر لوں گا اور اپنی کلہاڑی اسے دے کر کہوں گا کہ مجھے قتل کر دو۔ لیکن پہلے میری ایک بات سن لو۔ میں تمہارے پیچھے آ تو گیا ہوں لیکن محسوس کر رہا ہوں کہ میں بے وقوف ہوں۔ تم نہیں سمجھ سکتے، تم ابھی بہت چھوٹے ہو۔ وہ بے چین سا ہو گیا اور پریشانی کے عالم میں کہنے لگا، میرا دماغ خراب ہو گیا ہے، شاید میں پاگل ہو جاؤں گا۔ ہم واقعی چھوٹے تھے، ہم کچھ نہ سمجھ سکے۔ اکرم جیسا خوبرو اور باروب آدمی جس کی عمر 40 سال کے لگ بھگ تھی پاگل نہیں ہو سکتا تھا۔ ہم ماننے کو تیار نہیں تھے کہ وہ بے وقوف ہے، لیکن اس نے جس لہجے میں بات کی تھی اس سے ہم کچھ متاثر ضرور ہوئے۔ تم آ گئے ہو تو میرا ایک کام کر دو، اس نے اپنی کلہاڑی ہماری طرف کر کے کہا۔ کلہاڑی لے جاؤ، میری تلاشی لے لو، چھری چاقو نکلے تو اپنے ساتھ لے جاؤ اور خدا کے لیے ناجے کو میرے پاس بھیج دو۔ اگر تمہیں میری نیت پر شک ہے تو تم اتنی دور کھڑے دیکھتے رہنا جہاں سے تم ہماری باتیں نہ سن سکو لیکن ہمیں دیکھ سکو۔ ہم نے جا کر افضل کو بتایا، کسی اور لڑکے کو پتہ نہ چلنے دیا۔ ناجے کو ہم نے اپنے ساتھ لے لیا اور دوسرے لڑکوں سے کہا کہ وہ آگے جا کر کہیں بیٹھ جائیں، ہم آتے ہیں۔ ناجا اکرم سے نہیں ملنا چاہتا تھا، اس کے دل میں اکرم کے خلاف نفرت تھی۔ ہم نے اسے کہا کہ وہ سن تو لے کہ وہ کہنا کیا چاہتا ہے۔ ہم نے بڑی مشکل سے اسے قائل کیا۔ اکرم سے ہم نے کلہاڑی لے لی تھی۔ وہ اور ناجا کچھ دور جا کر بیٹھ گئے۔ ہمارے لیے یہ ایک عجیب ڈرامہ تھا، لیکن عمر جب اور زیادہ ہوئی تو پتہ چلا کہ حقیقی زندگی میں اس سے بھی زیادہ عجیب ڈرامے ہوتے ہیں۔ وہ کوئی 1 گھنٹہ اکٹھے بیٹھے رہے، ہم دور بیٹھے دیکھتے رہے۔ آخر دونوں اٹھے۔ اکرم تیز تیز قدم اٹھاتا ہم تک آیا۔ ناجا آہستہ آہستہ آ رہا تھا۔ اکرم ہم سے اپنی کلہاڑی لے کر کچھ کہے بغیر چلا گیا۔ ناجے کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ دل کی باتیں افضل کے ساتھ کیا کرتا تھا، اسے الگ لے گیا۔ شام کو ہم واپس گاؤں آئے۔ افضل سے پوچھا کہ ناجے نے اسے کیا بتایا ہے۔ بات بڑی لمبی ہے جو میں مختصر کر کے سناتا ہوں۔ اکرم نے ناجے سے کہا کہ وہ اسے قتل کرنا چاہتا ہے تو اس کی کلہاڑی لے کر قتل کر دے۔ اکرم نے اسے یہ بھی کہا کہ وہ قتل ہونے سے نہیں ڈرتا۔ اس نے ناجے کو بتایا کہ وہ اس کی ماں سے ملا تھا۔ ماں نے ناجے سے یہ ملاقات چھپا رکھی تھی۔ یہ ملاقات اس طرح ہوئی کہ ناجے کے گاؤں سے تھوڑی ہی دور ایک پرانا قبرستان تھا۔ اس میں پھلا ہی کے بے شمار گھنے درخت تھے۔ وہاں ایک ایک کمرے کا ایک کچا مکان تھا جو عام طور پر خالی پڑا رہتا تھا۔ کبھی کبھار ادھر ادھر کے جواری
वहाँ पर जुआ खेलने के लिए जमा हो जाते थे। 6-7 महीनों से वहाँ किसी शाह ने डेरा डाल रखा था। उसकी करामात हमारे कानों तक भी पहुँची थीं। कहते थे कि उसके कब्जे में जिन्नात हैं और वो मरे हुओं की रूहों से भी बात करा देता है। वो तावीज़ भी देता था और आने वाले वक्त के हालात भी बताता था, मगर ये भी सुना था कि वो बिल्कुल फ्रॉड है। इसमें खूबी ये थी कि खूबरू जवान था और ज़बान का जादू चला सकता था। ज़्यादातर हिंदू और सिख औरतें उसके पास जाती थीं। अकरम ने नाजे को बताया कि उसने नाजे की माँ अख्तरी को इस शाह के यहाँ जाते देखा है। एक रोज़ उसने अख्तरी को रास्ते में रोक लिया और कहा, अख्तरी, मैं जानता हूँ कि तुम अपने बेटे को मुझसे खून का बदला लेने के लिए पाल रही हो। मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। जहाँ कहोगी वहाँ पहुँच जाऊँगा। अपने बेटे के हाथ में कुल्हाड़ी देकर खुद भी साथ आ जाना। मैं वहाँ सर झुकाए हुए मौजूद हूँगा। कुल्हाड़ी से मेरी गर्दन काट देना या मेरा सर खोल देना। अगर ये मंजूर नहीं तो जहर ले आओ, तुम्हारे सामने खा लूँगा। लेकिन मेरी एक बात मान लो कि इस शाह के पास ना जाया करो, और दूसरे ये कि इतने खूबसूरत जवान बेटे की ज़िंदगी तबाह ना करो। खुदा ने मुझे एक सज़ा ये दी है कि मैं बे औलाद हूँ, और दूसरी सज़ा यह है कि रात को सो नहीं सकता। तुम्हारा यह हुस्न और जवानी देखता हूँ तो अपने आप पर लानत भेजता हूँ। अकरम ने अपने पीर का नाम लेकर कहा कि मैं तंग और बेहाल होकर उनके पास गया और अर्ज़ की कि या सरकार, मेरे हाल पर रहम करो। मैंने उन्हें सारी बात सुना दी। उन्होंने कहा कि अख्तरी के कदमों में सर रखो और उसे कहो कि ये सर टोके से काट दे, या उसे उठाकर कह दे कि जा अक्कू, मैंने तुझे माफ़ किया। सरकार ने ये भी कहा है कि अख्तरी के बेटे को अपना बेटा बना लो और उन पर कोई एहसान करो, ऐसा कि दुनिया देखे और तुम्हें शाबाशी दे। अख्तरी पर इसकी बातों का कोई असर न हुआ। उसने अकरम से कहा कि तुम मेरे बेटे से डरते हो, मैं उसके हाथों तुम्हारा खून कराऊंगी और वो दिन करीब आ रहा है। अख्तरी उसे वहीं खड़ा छोड़कर अपने गांव चली गई। अब अकरम ने नाजे से कहा कि वो माँ को इस शाह के पास ना जाने दे। उसके पास सिर्फ हिंदू और सिख औरतें जाती हैं, मुसलमान औरत कोई नहीं जाती। दूसरे दिन नाजा हमारे गांव में आया और अफजल के घर आधा दिन गुजार कर चला गया। उसने अफजल को बताया कि उसने अपनी माँ को बताया था कि उसे अकरम मिला था। उसने माँ को वो बातें भी बताईं जो अकरम ने उसे कही थीं। माँ ने उसे बता दिया कि अकरम उसे भी मिला था, लेकिन साथ ये भी कहा कि अकरम उसे बदनाम कर रहा है। अख्तरी को दरअसल एक और शक हो गया था। नाजे पर अकरम की भांजी की मोहब्बत आसिफ की तरह सवार हो चुकी थी। वो अब अपने बाप के कत्ल के इंतकाम की बातें कम किया करता था और सोच में गुम रहता था। अख्तरी ने नाजे को बताया कि उसे शक है कि दुश्मनों ने नाजे पर तावीज़ या काला जादू कर दिया है। अख्तरी ने किसी से सुना था कि पुराने कब्रिस्तान वाला शाह तावीज़ और जादू का तोड़ कर सकता है। वो ये तोड़ हासिल करने के लिए शाह के पास जाती थी। नाजे पर दरअसल अकरम की भांजी का जादू चल गया था, जो वो माँ को बताता नहीं था। उसने माँ से कहा कि वो शाह के यहाँ न जाया करे। इस पर माँ बेटे में दुश्कलामी हुई। इससे 4 ही रोज़ बाद का जिक्र है कि हमारे गांव में बड़ी भयानक खबर पहुंची कि अख्तरी और शाह कत्ल हो गए हैं और उनकी लाशें पुराने कब्रिस्तान के कोठे यानी कि शाह के डेरे में पड़ी हैं। ये भी पता चला कि पुलिस नाजे और अकरम को अपने साथ थाने ले गई है। यूँ मालूम होता था जैसे ज़मीन और आसमान कांप रहे हों। दूसरे दिन नाजा वापस आ गया। हमें पता चला तो हम सब दोस्त दौड़े गए। उसकी माँ की लाश पोस्टमार्टम के बाद आ चुकी थी। नाजा पागल हुआ जा रहा था। उसे हर कोई गले लगाता था, मगर वो धाड़े मार मार कर रोता। कभी कहता कि उसकी माँ की लाश बाहर फेंक दो, उसके माँ बाप के हवाले कर दो। लेकिन अख्तरी के ससुराल ने उसके माँ बाप के कहने के बावजूद लाश इन्हें न दी और उसे इज्जत से दफनाया। हर किसी की ज़बान पर यही था कि अख्तरी और शाह को अकरम ने कत्ल किया है। सब कहते थे कि उसने अख्तरी से दूसरी बार इंतकाम लिया है और उसके साथ शाह को भी कत्ल करके अख्तरी को बदनाम किया है। सिर्फ नाजा था जो अकरम का नाम नहीं लेता था। बाद में राज खुल गया। ये नाजे ने अपनी ज़बान से इंकिशाफ किया था। कत्ल की रात यूं हुआ कि नाजा सोया हुआ था। उसकी आंख खुली, देखा माँ नहीं थी। उसने कुछ देर इंतज़ार किया, वो ना आई तो बाहर निकल कर देखा, वो कहीं भी नजर ना आई तो उसे शक हुआ। गुस्से ने उसे पागल कर दिया। मैं आपको बता चुका हूँ कि नाजे की कोई एक रग उल्टी थी। उसने कुल्हाड़ी उठाई और पुराने कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा।
शाह का डेरा दूर नहीं था। उसने देखा कि पक्के कोठे के पुराने और बोसीदा दरवाजे की दरज़ों में से दिए की रोशनी आ रही थी। नाज़िया ने दबे पांव दरवाजे के करीब जाकर दरज़ के साथ आंख लगाई। उसे ऐसा मंजर नजर आया कि वो इंसान से दरिंदा बन गया। ये कोठा आबादी से दूर ऐसे वीराने में था जहां शाम के बाद कोई नहीं जाता था। शाह और अख्तरी को किसी का डर नहीं था। नाज़िया ने दरवाजे को धकेला तो किवाड़ ने रास्ता दे दिया। उन्होंने दरवाज़ा अंदर से बंद करने की भी ज़रूरत महसूस नहीं की थी। नाज़िया ने उन्हें उठने और संभलने की मोहलत न दी। दोनों को उसी हालत में कत्ल कर दिया जिसमें वो थे। और वो बाहर निकला और अपने गांव में जाने की बजाय अकरम के गांव चला गया और उसका दरवाज़ा खटखटाया। अकरम निकला और बाहर आया तो नाज़िया की थाड़ें निकल गईं। उसने रोते हुए बताया कि वो शाह और अपनी माँ को कत्ल कराया है। अकरम उसे अंदर ले गया और उसकी कुल्हाड़ी अपनी चारपाई के नीचे फेंक दी और उसके खून आलूद कपड़े उतरवा कर अपने कपड़े पहना दिए। नाज़िया की हालत बहुत बुरी थी। अकरम ने उसे दूध पिलाया और उसे उसके गांव ले गया। उसे बहुत तसल्ली दी और हौसला बढ़ाया और उसे कहा कि वो बेफिक्र होकर सो जाए। उसे कोई नहीं पकड़ सकता। किसी ने उसे कत्ल करते नहीं देखा और कोई मान ही नहीं सकता कि माँ का कातिल बेटा है। नाज़िया अपने घर आकर लेट गया, मगर उसे चैन कैसे आ सकता था। एक तो वो अपनी माँ को मोहब्बत और तकद्दुस की अलामत समझता था, वो बुत टूट गया, और दूसरे ये कि वो उसकी माँ थी। नंबरदार और अख्तरी के ससुर की रिपोर्ट पर पुलिस आई। नाज़िया ने थानेदार के कान में कह दिया कि कातिल मैं हूँ। लोग जमा हो गए थे, इनमें अकरम भी था। जब पुलिस लाशों के साथ नाज़िया को भी लेकर चल पड़ी तो अकरम ने आगे बढ़कर थानेदार से पूछा कि इसे कहाँ ले जा रहे हो। थानेदार हिंदू था और अकरम का दोस्त भी था। उसने अकरम को बताया कि नाज़िया ने एक बालिग जुर्म कर लिया है और उसके घर की तलाशी लेनी है। अकरम ने उसे कहा कि उसकी माँ ही माँ थी, वो भी मारी गई है। ये बदबख्त तो पागल हो गया है। मेरे साथ आओ, मेरे घर की तलाशी लो, कत्ल तो मैंने किया है। थानेदार उसका दोस्त था। उसने अकरम से कहा कि वो सोच समझकर बात करे, लेकिन अकरम उसे अपने गांव ले गया। खून आलूद कुल्हाड़ी और नाज़िया के खून आलूद कपड़े अभी तक उसकी चारपाई के नीचे पड़े थे। वो उसने बरामद करा दिए और बयान दिया कि ये मेरे कपड़े हैं जो कत्ल के वक्त पहने थे। थानेदार उसके साथ नाज़िया को भी थाने ले गया। नाज़िया भी आखिर मर्द था। वो कहता था कि कत्ल उसने किया है और ये उसके कपड़े हैं। अकरम उसे झुठला रहा था। आखिर अकरम ने थानेदार को सारी बात और सारा पस मंज़र सुना दिया और कहा कि वो इस लड़के पर अपनी जान कुर्बान करके अपने गुनाह का कफ़ारा अदा करना चाहता है। उसने नाज़िया के बाप को कत्ल किया था तो बरी हो गया था। थानेदार ने दोस्ती का हक अदा किया। शायद अकरम से नज़र न्याज भी ली होगी। उसने नाज़िया को छोड़ दिया और अकरम को गिरफ्तार कर लिया। अकरम ने एक बाली बयान दे दिया, लेकिन सेशन कोर्ट में जाकर कह दिया कि उसे मारपीट कर बयान लिया गया है और ज़बरदस्ती अंगूठा लगवाया गया है। थानेदार ने उसकी मदद इस तरह की कि शहादत पूरी न ले गया। इसके बावजूद सेशन कोर्ट ने उसे सज़ाए मौत सुना दी। अकरम ने हाई कोर्ट में अपील की। हाई कोर्ट ने शक का फ़ायदा देकर अकरम को बरी कर दिया। वापस आकर अकरम नाज़िया को अपने घर ले गया और फिर उसकी शादी अपनी भांजी से करा दी।